अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉस चेक के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, जो हमारा टॉपिक है वो है अफ़गानिस्तान। आज हम उस पर बात करेंगे और कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे कि अफ़गानिस्तान में क्या सूरत हाल चल रही है, आने वाले वक्तों में अफ़गानिस्तान को हम कहाँ देखेंगे, पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान के कैसे ताल्लुकात हैं। इसी पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट अदीबुज़्ज़मान सफ़ी साहब, जो कि आप हमेशा हमारे साथ प्रोग्राम में देखते होंगे, आज भी मौजूद हैं। प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू वेरी मच। अदीब साहब, बात करते हैं अफ़गानिस्तान की। 40 साल बाद अमन की फ़िज़ा जो है वो अफ़गानिस्तान में अब बहुत अच्छे तरीके से नज़र आ रही है हम सबको। अगर ये अमन अभी तक कायम है, और आप क्या समझते हैं इस चीज़ को लेकर कि इनका जो अमन हम पूरे ख़ित्ते में कायम हो चुका है, अब आगे के क्या इस पर असरात पड़ेंगे, क्या हम किस तरीके से हम इसको लेकर चलेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़गानिस्तान आजकल दुनिया का महवर बना हुआ है, और जो हालात वहाँ पर थे और जिस तरीके से तब्दीलियाँ आ रही हैं, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बहुत खुशाइन बात है कि जो पाकिस्तान की कोशिश रही है कि अफ़गानिस्तान में अमन रहे। क्योंकि अगर दुनिया में कोई मुल्क मुतासर हो, सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है अफ़गानिस्तान की डिस्टेबलाइजेशन से, वो है पाकिस्तान। सो पाकिस्तान का शुरू से मौक़िफ़ रहा है कि वहाँ पर किसी न किसी तरीके से अमन है। लेकिन सोवियत यूनियन की ऑक्यूपेशन हुई, उसके बाद कुछ दिन के लिए मुल्ला उमर साहब की हुकूमत आई, उसके बाद फिर अमेरिकन ने ऑक्यूपाई किया। तो ये 40 साल का जो वक्फा है, ये बहुत ही टर्मोइल और गैर यकीनी वाली सूरत हाल थी, और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाया इंडिया ने और अमेरिका ने। जो 9/11 का वाक़या था, उसमें उसको एक जवाज़ बनाकर इस पर हमला किया गया, जिसका कोई लिंक नहीं था। 9/11 में कि अपनी कहानी अलग है, वो कभी और डिस्कस करें, लेकिन 9/11 में अगर हम माने जो जहाज़ में जो लोग इन्वॉल्व थे, हाईजैकर्स, अफ़गानिस्तान नहीं, तो कोई नहीं था, सऊदी कोई नहीं, ज़्यादातर सऊदीज़ थे उसमें। तो इसलिए उसको जवाज़ बना के यहाँ पर ऑक्यूपाई किया, तो वही एक इलीगल बात थी। तो रिज़ल्ट वॉज कि ये इस खित्ते की जो तारीख़ है अफ़गानिस्तान की, अगर आप पिछली सदी 18th सेंचुरी में जब वर्ल्ड वॉर के बाद वर्ल्ड वॉर 1 हुई 19th सेंचुरी में, फिर तो ब्रिटिश ने सबसे पहले यहाँ पर जब ब्रिटिश इंडिया बनाई है, तो उन्होंने बड़ी कोशिश की और उनकी फिर इवेंचुअली शिकस्त हुई। फिर सोवियत यूनियन ने कोशिश की और अब अमेरिका ने की। तो ये जगह जो है, ये ऐसी मखसूस जगह है जहाँ के लोग जो है रहने वाले हैं, वो किसी गैर ताकत को एक्सेप्ट नहीं करते। अब बिल्कुल उनका जो माहौल है, जो कल्चर है, जो है उसमें डिफरेंट है। तो इसलिए अमेरिका को समझ जाना चाहिए था कि यहाँ पर जब वो मिल के उन्होंने सोवियत यूनियन को शिकस्त दी थी, तो खुद फिर उस हमाकत की जो आप खुद उसमें आ गए। खैर, एनीवे, नाउ व्हाट हैज़ हैपेंड इज़ कि 20 साल की जंग और जदल से भरपूर कहानी गुजर गई, और पाकिस्तान की जितनी भी हुकूमतें आई, चाहे वो पॉलिटिकल हुकूमत थी या मिलिट्री हुकूमत थी, सबका मौक़िफ़ एक ही रहा कि भाई यहाँ पर अमन हो, और ताकि हम लोगों के पास महाजरीन का एक बहुत बड़ा रिलेशनशिप भी हमारे अच्छे रहे हैं। नहीं, रिलेशनशिप की अभी आता हूँ। रिलेशनशिप पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कभी भी ठीक नहीं रहे, नेवर। अफ़गानिस्तान पहला मुल्क था या वाहिद मुल्क था यूनाइटेड नेशन में जिसने पाकिस्तान की शमूलियत को रिजेक्ट किया था, वोट नहीं दिया था। आगे क्या समझते हैं आप इसको लेकर के? अभी जब सिचुएशन आ गई है और ये प्रेजेंट एनवायरनमेंट में, मैं समझता हूँ पाकिस्तान विल बी फीलिंग मच मोर कंफर्टेबल, बहुत आराम के साथ सिचुएशन आ रही है। और एक वेस्टर्न बॉर्डर का जो थ्रेट था, अब इंडिया का जो मैंने जिक्र किया वो ये था कि इंडिया ने वहाँ अपने कैंप्स बनाए हुए थे, और वेस्ट की तरफ से भी और ईस्ट उनका था, एक डबल एज टाइप का थ्रेट था पाकिस्तान के पास। तो अब वो थ्रेट ख़त्म हो गया। NDS जो उनकी अफ़गानिस्तान की सीक्रेट एजेंसी थी, उसका भी कलाकाम हो गया, क्योंकि NDS, रॉ, CIA, MI6, ये जो सारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी, ये सब मिल के एक पाकिस्तान को टारगेट कर रही थी। और क्यों टारगेट कर रही थी, ये समझना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान बीइंग अ न्यूक्लियर स्टेट, और सारा जो महवर है बाकी जो ममालिक का, वो इसके इर्द गिर्द घूमता है। तो वो ये देखते हैं कि अगर ये द ओनली थ्रेट इट पोजेज
جو اسرائیل کو. تو یہاں آنے کا جو مقصد تھا افغانستان میں امریکہ کیا تھا, نمبر 1 اس خطے میں بیٹھ کے میں چائنا پر نظر رکھوں گا, انڈیا کو آگے کر کے چائنا کو کنٹرول کروں گا, رشیا کو دیکھنا ہے, اور مین 3 ادھر نمبر 1 جو ان کا ٹارگیٹ تھا وہ یہ کہ اس جگہ سے ہم بیٹھ کے عرب ورلڈ کو کنٹرول کریں گے, اور ہم جو پروٹیکشن ہے اسرائیل کی پروٹیکشن وہ یہاں سے ہم کر سکیں گے. دیٹ واز دا مین آبجیکٹو. تو اتنا دیکھیں آپ, امریکہ نے کتنا ٹریلینس میں جو ہے وہ قرضے لے کر جو ہے افغانستان پہ انویسٹ کیا, کیا آیا آخر میں ہاتھ میں نتیجہ؟ یہ بھی بڑا دلچسپ پہلو آپ نے چھیڑ دیا. ہم یہ بڑا وائرل ہو رہا ہے, بڑا پیٹا جا رہا ہے کہ $1 ٹریلین وہ بھی قرضے لے کر. ہاں, لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ وہ اس جیب سے پیسے نکلے اور اس جیب میں چلے گئے. اچھا, امریکہ ہی میں رہے, کیونکہ اس جنگ میں جتنی بھی بڑی بڑی کمپنیاں تھیں جن کو آؤٹ سورس کیا تھا, اب اگر یہاں پر اس افغانستان میں ان کو پانی کی ضرورت تھی مثال کے طور پہ, تو جو کمپنی جس کو پانی کا سپلائی کا کانٹریکٹ ملا تھا وہ بھی امریکہ نے, جو کھانے پینے کا جس کو سامان دیا گیا تھا وہ بھی. تو جتنی بھی امریکن کمپنیز تھیں اور ان کے اپنے وہ تھے سارے وہی لوگ کانٹریکٹرز تھے, اور جو بھی اتنے ہزار کانٹریکٹرز باقی سارا اکانومی اور جو ان کی تھی وہ اس پر چل رہی تھی, انکلوڈنگ ایئر کرافٹ کی پروویژننگ, گاڑیوں کو یہاں لا کے دینا, جو بھی سامان تھا سب. تو کیا ہوا, کیا امریکہ کی اکانومی سے پیسے نکل کے نہیں آئے, وہ واپس وہیں چلے گئے. لیکن تھوڑا بہت تو نقصان ہوا ہوگا کہیں نہ کہیں. دیکھیے جو یہ اگر آپ اپنی کمپنی آپ کی جو جس کا شیئر تھا جو جس میں انہوں نے انویسٹ کی تھی, لیٹس سے $10 ملین ایک کمپنی نے اس میں آپ نے کیا, اب 20 سال کے بعد وہی $10 ملین $1 بلین بن گئے ان کے انویسٹمنٹ کا. تو وہ اس لیے یہ ایک بڑا غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ ان کا نقصان ہوا ہے. کوئی نقصان نہیں ہوا, یہ تو ایک سرکل بنایا تھا جس کے تحت پیسے یہاں سے نکال کے وہاں چلے گئے, اور انہیں مطلب پیسے اپنے ہی پاس رہے تھے. جو نقصان ہوا ہے وہ ہے افغانیوں کا. نہ وہاں پر انہوں نے کوئی ڈیولپمنٹ کا کام کیا, نہ کوئی ایجوکیشن کا سسٹم کو صحیح کیا, نہ کوئی سیکورٹی کا سسٹم صحیح کیا, نہ ہی کوئی انفراسٹرکچر جو ہے اسٹیٹ کا اس کو کوئی صحیح کسی چیز کو انہوں نے کیا, سب تباہی کرتے رہے. تو اس لیے ان کا اتنا مانیٹری نقصان نہیں ہوا ہے جتنا کہ وہ کہا جا رہا ہے کہ $1 ٹریلین لگا دیے. انہوں نے لگایا ڈیفرنٹلی, لیکن وہ گئے واپس انہیں کے. تو یہ ہے اس کا سچویشن. اگر ہم پنجشیر کی بات کریں تو بڑا جھوٹا پروپیگنڈا بنا کر جو ہے وہ پاکستان کو بھی بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے پاکستان کو ٹارگٹ کرتا ہے؟ تو کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے, جہاں تک کہ میڈیا کا سوال ہے, ہر ملک میں جو میڈیا ہے وہ اپنے ملک کے بارے میں اور اپنے ملک کی انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتا ہے. انفارچونیٹلی صرف ہمارا میڈیا ہے جو اس کی طرف توجہ نہیں ہے. وہ بقول کسی کے جو آزاد ہو گئے ہیں تو ایسے آزاد ہوئے ہیں کہ وہ ہر حدیں پار کر گئے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ان کے یہاں بڑا کنٹرولڈ ہے, اور وہ کسی بھی اب لیکن اس صورتحال میں آنے کے بعد ان کا جو سیٹ اپ ہے وہ ٹوٹ گیا. وہ جو ان کو پروٹیکشن مل رہی تھی امریکہ کے وہاں ہونے کے, ان کے جو ویریس دوسری آرگنائزیشن چل رہی تھیں جو ہمارے لیے خلاف کام کر رہی تھیں, ان سب کو ایک بڑا دھچکا ملا ہے. اور یہ ظاہر بات ہے, جیسے آپ نے کہا کہ چیخ رہے ہیں, وہ چلا رہے ہیں, ان کے لیے ان کا بڑا سیٹ اپ ہو گیا. اور میں نے خود کئی پروگرامز دیکھے انڈیا کے ڈیفینس اینالسٹ اور پولیٹیکل اینالسٹ, اور جو ان کے جو اینکرز ہیں وہ لٹرلی رونے کے حد تک شور مچا رہے کہ کیا ہو گیا. لیکن جو غلط چیز جب شروع کی جاتی ہے تو اس کا انجام غلط ہی نکلتا ہے. اب سچویشن ایسی آ گئی ہے کہ جو حکومت تشکیل دی گئی ہے افغانستان میں وہ لوکلز پر مبنی ہے, اپنے ان کا انٹرسٹ ہے, مفاد ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلی پولیٹیکل اسلامی مملکت ہوگی جو قرآن و سنت کے نظریے سے کام کرے گی. تو اس کا ایک بہت دوسرا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ یہ کامیابی اس میں ہوتی ہے ان کو, جو ابھی لوگ برسر اقتدار آئے ہیں, ان کے سکسس سے بہت سارے اور ہمارے مسلمان ممالک بڑے پریشان ہیں, گھبرا رہے ہیں. کیوں اگر یہ طریقہ کار رائج تھا جو ہم ویسٹرن ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں, اٹ از اے فیلئر. ویسٹرن ڈیموکریسی بھی جو کانسیپٹ ہے, کہیں پہ ڈیموکریسی ایسے نہیں ہے. ان کے پیچھے جو لوگ رسیاں کھینچنے والے بیٹھے ہوتے ہیں وہ کر رہے ہیں. کہیں بھی عوام کی رضا
हुकूमत में शामिल नहीं होती जो भी नाम दिया हुआ है। हाँ, तो इसलिए वेस्टर्न डेमोक्रेसी इज़ नॉट द बेस्ट टाइप ऑफ गवर्नेंस जो जिसको हम लोग समझते हैं कि अगर डेमोक्रेसी है तो बहुत अच्छी बात। तो जो आपका निज़ाम है, जो आपको कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो इसमें तमाम चीज़ें दी गई है, उसको आप फॉलो करें। तो आप उसमें वो फलाही रियासत की बात करते हैं, और दुनिया में बहुत सारी ऐसी फलाही रियासतें कायम हैं। मैं गया हूँ कनाडा इज़ अ वेलफेयर स्टेट। वहाँ हर चीज़ जो है वो इस तरह से चलाई जाती है जिससे आवाम को फ़ायदा पहुँचे। और जब मैं जैसे बाहर का था, मेरी बेटी वहाँ रहती है, बट देन ऑन अ पर्टिकुलर डे पता लगा कि सीनियर सिटीजन या वेटरन सिटीजन के लिए किराया बस का आधा हो जाता है, या ट्रेन में आप जा रहे हैं तो ट्रेन सहूलत है मौजूद। तो मैं टिकट खरीदने गया तो उसने मुझसे पूछा व्हाट इज़ योर एज, तो मैं क्यों, मैंने बताया कि जी अच्छा ये आपका टिकट आज आधा होगा, हालांकि मैं वहाँ का सिटीजन नहीं हूँ। तो इसको कहते हैं वेलफेयर स्टेट। तो इसलिए वहाँ एक स्टेट ये आपकी होना चाहिए। ये तमाम चीज़ें जो है ये हमारी उठाई गई हैं। हमारे जो इस्लामी रियासतें बनी थी, जो खुलफाए राशिदीन जो खिलाफत थी, वो उसका बेसिक महवर यही था बिल्कुल। लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हम इससे अलग होते चले गए, भूलते चले गए सब चीज़ें, हम अलग होते चले गए। और ख़ास तौर पे जब खिलाफत का जो उस्मानिया का जो लास्ट एक लिंक था वो जब टूट गया, ख़त्म हो गया, तो उसके बाद से तो कुछ नहीं बचा बाकी। और अब उनका जो महवर है अमेरिकन्स का और इंडियंस और जो हमारे मुख्तलिफ एंटी स्टेट थ्रेट है हमारे लिए, वो चाहेंगे कि किसी न किसी तरीके से ये वाली जो सिचुएशन है ये उसमें कामयाबी ना हो। क्योंकि अगर ये सेट हो जाते हैं और देखते हैं कि सिक्योरिटी भी बड़ी अच्छी मिल रही है, डेवलपमेंट भी हो रही है और सारी चीज़ें सब सही चल रही हैं, दूसरे मुल्कों के साथ ताल्लुकात भी सही चल रहे हैं, तो फिर ये तो बहुत कामयाबी हो जाएगी। और इस कामयाबी के असरात खित्ते में पड़ेंगे। खित्ते में अरब कंट्रीज़ भी हैं जहाँ इस वक्त हमारे जो बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि सऊदी अरेबिया इज़ लुकिंग टुवर्ड्स वेस्ट। उनके यहाँ बाकायदा वो एक नया शहर आबाद किया जा रहा है जहाँ पर तमाम वेस्टर्न किस्म की चीज़ें उन्होंने लगाई गई। तो ये चीज़ें तो बिल्कुल आपको अलग ले जा रही हैं। आपको अपने बेसिक जो महवर है जो उसमें रहते हुए आप रखें, आपके पास हर चीज़ का जवाब मौजूद है। हर जो कहते हैं ना, इस्लाम इज़ अ कोड ऑफ लाइफ, कॉन्डक्ट, खाली नमाज पढ़ना नहीं है, सब चीज़ों को फॉलो करके चलना नमाज के अलावा जो काम आप करते हैं वो मजहब है। बिल्कुल ऐसे। तो हमारे पास हर किस्म की उसका जवाब मौजूद है। आप उसको रेफर करें और आपको जवाब मिलेंगे, आप उसके बारे में काम करें। यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होते हैं। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. संतियागो कैनियन कॉलेज का अहम ऐलान। पाकिस्तानी तालिब इल्मों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान में घर बैठे आला तालीम के ख्वाहिशमंद कंप्यूटर साइंस और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत 2 साला डिग्री प्रोग्राम पेश करता है। ऑनलाइन पढ़ने वाले तुलबा प्रोग्राम की तकमील के बाद कैलिफोर्निया की नामवर यूनिवर्सिटियों में दाखिले के अहल होंगे।
सैंटियागो कैनियन कॉलेज अमेरिका में दाखिलों की जमानत देता है। सैंटियागो कैनियन कॉलेज का खुसूसी प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए, आपके ख्वाबों की तामीर, आला मुस्तकबिल की तामीर। आज ही दाखिले के लिए मंदरजा झेल नंबर्स पर राब्ता कीजिए। जी, तो ब्रेक के बाद वापस आ गए हैं, यहीं से कंटिन्यू करते हैं। अच्छा अदीब साहब, मुझे आपसे सवाल ये करना है कि आपको नहीं लगता कि जिस तरीके से तालिबान ने अफ़गानिस्तान पर आके उन्होंने हुकूमत की है और इससे इंडिया जो है वो डर गया कि कहीं अफ़गानिस्तान जैसे तालिबान आए हैं, कश्मीर पे भी आके इस तरीके से अगर उन्होंने आ गए, वो छा गए वहाँ पे, नहीं लगता आपको कि भारत इस चीज़ से बौखला गया है? क्या कहते हैं इस बारे में आप? देखिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ात तो हैं और उनको इस बात का भी इल्म है कि जो 5 अगस्त 2019 को उन्होंने जो एनेक्सेशन की वो गलत की, उन्होंने जो मज़ालिम ढाए हुए हैं, जिस तरीके से वहाँ पर मुसलमानों की जो हालात ज़ार की हुई है वो बहुत अफसोसनाक है। तो ये बात तो उनके जहन में है और अब जब इस तरीके की कामयाबी हुई है तो ये डेफिनेटली एक उनके जहन में ये चीज़ आ रही है कि ये नेक्स्ट, क्योंकि क्या बहुत इम्पोर्टेंट बात है ये समझने की है, जितनी भी दुनिया में इस्लामी ममलिकतें हैं, अगर सही मानों में वो कुरान पढ़ते हैं और कुरान समझते हैं और फॉलो करते हैं, तो इस तरह की सिचुएशन में उन तमाम ममलिकतों पर लाजिम है कि वो इसके पर कदम उठाएं, जिहाद करें उसके ख़िलाफ़, उन मिस्कीनों की, उन औरतों की, उन बच्चों की जिन पे जुल्म हो रहा है मुसलमानों की, उन पर आप अल्लाह ताला ने कहा है कि यू गॉट टू डू इट। कुरान की मैं पिछले दफ़े भी प्रोग्राम में आई थी, सूरह तौबा की आयत नंबर 24 पढ़ लें और उसका तर्जुमा पढ़ लें, जैसे सूरह निसा की आयत नंबर 75 पढ़ लें। बड़ा क्लियरली कहा गया है कि आप पर ये चीज़ें जब हो रही हैं तो ये उनकी रिस्पांस पे आपको ये कदम उठाना ज़रूरी है। और अगर आपको अपनी तमाम चीज़ों जो आप अयाशी कर रहे हैं, जो आपके पास तमाम चीज़ें मौजूद हैं, उनके पास नहीं है, आप उसको ज़्यादा अजीज समझते हैं, अपने माल और मता को, अपने बीवी बच्चों को वो ज़्यादा अहमियत के, तो आप बैठे रहें यहाँ तक कि आप पर खुदा का अज़ाब नाज़िल। ये सूरह तौबा की इसी देखिए सूरह। तो ये चीज़ तो सबको पता है। और तालिबान का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उन्होंने अभी तक जो भी इक़दाम उठाए हैं, जो भी उसमें कहीं भी कोई नाजायज़ या कोई गलत चीज़ नहीं की। जो पहली चीज़ जो सबके लिए कि उन्होंने आम माफ़ी का ऐलान किया फतेह मक्का के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके लिए आम माफ़ी की थी, सबको साथ बुलाया, फिर उसको, तो ये एग्जैक्टली उसी पैटर्न पर रहे, उसी अंदाज से चल रहे हैं। तो ये एक खौफ बन गया, एक चीज़ उनके जहन में आ गई है कि अगर हमने मज़ीद इस पर ये जुल्म और सितम जारी रखा तो ये इन पर ये हुकूमत के अपना एज हाकिम ये उनके मदद के लिए आएंगे, ये भेजेंगे वहाँ से आदमी। ऐसे ही तो उसमें अगर तारीख़ पढ़िए तो सिंध में जो राजा दायर था उसके ख़िलाफ़ मोहम्मद बिन कासिम को भेजा गया था ना कि जाओ उनकी सरजनिश करो जाके, तो यहाँ उसने आके यहाँ पर उसी तरीके से ये लाजिम होगा कि आप वहाँ से इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, तो ये तो होना है। और अगर ये चीज़ होनी है तो उसको ज़ाहिर बात है बौखलाहट और खौफ चीज़ तारी है, अभी तक तारी है। तभी वो इतना बैठकर उनका मीडिया भी इतना उछल रहा होता है और एक दूसरे को टारगेट कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को। अमेरिका को भी देखें तो वो भी पाकिस्तान को ही टारगेट कर रहा होता है इस तरीके से। अगर हम बात करते हैं कि अफ़गान हुकूमत को अभी तक दुनिया ने सही से एक्सेप्ट नहीं किया है, मान नहीं रहे उनकी हुकूमत को। अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो हमारे जो वफाकी वज़ीर दाखिला उन्होंने भी कहा कि ये फ़ैसला इमरान खान का है कि आया उनको मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, एक अभी 11 तारीख को उनका प्रोग्राम था हलफ बर्दारी का और वो मुलतवी हो गया, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब ये फॉर्मली अपने ऐलान करेंगे, हलफ बर्दारी होगी और अपने जो प्रोटोकॉल के हिसाब से जो वजूद में आ
اس کے بعد پھر دیکھیں گے کون ایکسیپٹ کرتا کون. ابھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے اس میں، پاکستان نے میزبانی کے فرائض انجام دیے جس میں تاجکستان، چائنا، رشیا اور ایران، ان کے انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہان DGISI کی میزبانی میں بیٹھے اور اس کے اوپر ان تمام پہلوؤں پر نظر ڈالی گئی. کچھ تحفظات تھے رشیا کے جس کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم، جس میں ایک انڈیکیشن ملی تھی کہ شاید وہ اتنی جلدی تسلیم نہیں کر لیں گے جیسا کہ توقع تھی، لیکن ایسی بات نہیں ہے. اب یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں. چائنا کا جو انوالومنٹ ہے وہ ایک بہت پازیٹیو انڈیکیشن ہے، کیونکہ ایران میں اس نے جو $25 بلین کا کانٹریکٹ کیا کہ آپ کو ہم کہاں سے کہاں لے جائیں گے، تو ایران کو کیا تو افغانستان تو اس کا حصہ ہی ہے. تو سی پیک جو آپ کا ایکسٹینڈ ہوگا تو یہ پورا ریجن جو ہے یہ ایک نئے دور سے گزرے گا. ڈیولپمنٹ جو پروجیکٹس ہیں جو چائنا نے بنائے ہیں اس کے حساب سے. تو چائنا کی ایک ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ بھئی آپ کے آپس کے جو اختلافات ہیں ان کو بالائے طاق رکھیں. دیٹس وائی پہلے ایران بھی آپ کے ساتھ آ گیا تھا اور ایران نے بھی بہت سپورٹ کیا ہے طالبان کو. یہ آپ لوگوں کو شاید پتہ نہیں ہے، جب یہ ان کی جنگ چل رہی تھی اس میں کافی ان کا سپورٹ بھی تھا ایران کا. تو لیکن اب چونکہ بیسک عقیدے میں جو فرق ہے اس کو بچانا بھی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چند میں بھی 1 ہفتہ 2 ہفتے لگیں گے، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہو جائیں گی. اور جس دن انہوں نے، اچھا مزے کی چیز یہ ہے کہ امریکہ نے بڑی منت سماجت کی ان کی اسلامک ایمریٹس، جو میں طالبان نہیں کہتا ہوں، میں اسلامک ایمریٹس کہتا ہوں. اسلامک ایمریٹس کی جو گورنمنٹ ہے اس کو بڑی انہوں نے منت سماجت کی. جی آپ 11 ستمبر کو آپ نے جو رکھا ہے حلف برداری کا وہ پروگرام ملتوی کر دیں، کیونکہ ہم ویسے ہی بڑے بے عزت ہو چکے ہیں. 11 ستمبر جو ہمارا جس دن ہم نے اٹیک کیا اسی دن آپ حلف اٹھائیں گے تو ہمارے منہ پہ بڑا جوتا پڑے گا، تو اس کو آپ فی الحال ملتوی کر دیں. تو انہوں نے ملتوی کر دیا 11 ستمبر کو. اب انہوں نے نہیں کہا. آج آپ دیکھیں، اب وی آر ویٹنگ ٹو سی کہ کب ان کا اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، اور اس کے اناؤنسمنٹ کے بعد پاکستان ول ریکگنائز وداؤٹ اینی ڈاؤٹ، کوئی پرابلم نہیں ہے. اینڈ سو وڈ ایران اینڈ چائنا. مین مسئلہ صرف امریکہ کو جو درپیش آ گیا ہے جس کی وجہ سے ان کی وہ یہ ہے کہ چائنا ہیز ڈیسائیڈڈ ٹو کنفرنٹ امریکہ. جو آپ نے پیچھے دیکھا ہوگا کہ چائنا نے بڑی خاموشی سے اپنے زندگی گزاری ہے، کوئی ویٹو وغیرہ استعمال نہیں کیا سیکورٹی کونسل میں. امریکہ نے سب ناجائز حرکتیں کرتا رہا اور UN کے پلیٹ فارم کو استعمال کرتا رہا اپنے انلیگل چیزوں کو لیگلائز کرنے کے لیے. اس نے کوئی خاص انہوں نے اس میں مداخلت دی کی. بٹ اینڈ دے concentrated on building up their economy and then their forces. Today they are as good if not better than the US in terms of the military strength, in terms of economy. اگر ان کے پاس جو جتنا امریکہ مقروض ہے چائنا کا کتنے $1 ٹریلین کے بانڈز لیے ہوئے ہیں، اگر وہ بانڈ فلوٹ کر دے مارکیٹ میں دے آئے تو ڈالر جو ہے وہ ٹیشو پیپر بن جائے گا. ایسا ہی ہوا ابھی تو جتنا چل رہا ہے. اس لیے امریکہ بھی خائف ہے. اور امریکہ کا ایک بڑا میں ہر جگہ استعمال کرتا ہوں، ہر پاور کی جو پاور کہتے ہیں، ہر پاور کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے. آپ دیکھیں رشین امپائر، وہ رومن امپائر، پرشین امپائر، تو جو بھی امپائر اور پاور کا اس کا ایک شیلف لائف ہوتی ہے. آفٹر دیٹ شیلف لائف اٹ اسٹارٹس ٹو ڈکلائن، اور ختم ہونے اور ختم بھی. تو سوویت یونین ٹوٹا، اس سے پہلے برٹش امپائر وہ ٹوٹی. اب ہم پتہ نہیں میری آپ کی زندگی میں ہوگا، شاید ہم اس وقت تک نہ ہو، لیکن یہ ہوگا. امریکہ از ناؤ ڈاؤن دا ہل، اور یہ ختم ہو رہا ہے. اس کی جو کیا کہتے ہیں جو قوت ہے ایز اے سپر پاور وہ آلریڈی ختم ہو رہی ہے. وہ ختم ہوتی ہے بیکاز سارا کا سارا ایک فکٹیشس فیبریکیٹڈ فالس چیزوں پر انہوں نے کیا. اب اصلیت سامنے آ رہی ہے. تو ان کے اپنے الائز جو ہیں، برٹش منسٹر تھا، میں نام ابھی بھول گیا ہوں، جس نے کہا کہ امریکہ از نو مور سپر پاور. جو اتنا ان کا کلوز الائی ہے وہ خود ہی کر. تو ان کے جو الائز ہیں، جو UN ان کا جو نیٹو کا جو سیٹ اپ ہے اور یورپین یونین ہے، سب میں وہ بے اعتمادی ایک
آستے آستے آ رہی ہے کہ یہی آپ نے 20 سال کے بعد ایسے بھاگے ہیں وہاں سے کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. 75,000 وہیکلز چھوڑی ہیں آپ نے وہاں پر, کتنے ایئر کرافٹ, ہیلی کاپٹرز اینڈ آرمڈ ایمونیشن چھوڑا ہے. اس انداز سے کوئی بھاگتا ہے وہاں سے؟ بالکل ایسے. تو یہ تو ایک بینگ دا بیسٹ, اپنے آپ کو کہتے ہیں جی بیسٹ وار مشین, فائٹنگ مشین آن دی پلانٹ, اس کا یہ اثر ہوا ہے کہ وہ صرف پیادوں سے آ رہے ہیں, صرف پیادوں سے آ رہے ہیں. پیادوں نے ان کو 20 سال میں. تو میں اس پہ ضرور کہتا ہوں کہ جو آپ کا ایمان, آپ کی جو کمٹمنٹ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اس کو آپ فالو کریں گے تو اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا. ان دی اینڈ ایک میسج پاکستان کے امن کے لیے اگر آپ دینا چاہیں تو پلیز. انڈیا کے لیے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اس ریالٹی کو اب سمجھ جائے اور مزید اس میں کوئی رکاوٹیں نہ ڈالیں, کیونکہ ابھی بھی انڈیا کے جو ہے را اور CIA اور یہ پنجشیر ویلی میں ادھر ادھر یہ سارے کے سارے ابھی بھی کچھ نہ کچھ اپنے انٹریگز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کوئی رکاوٹیں ڈال رہے ہیں, بٹ یہ سب ایک سطحی سی باتیں ہیں, ان میں کوئی وزن نہیں ہے. اور یہ آہستہ آہستہ میں سمجھتا ہوں ان another couple of weeks, maybe a month or so, یہ چیزیں جو ہیں سیٹل ہو جائیں گی اور یہ پھر آرام سے. اور آپ انڈیا کو خاص طور پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جی now enough is enough. You better watch out. Things are not going to be very easy for you. تھینک یو سو مچ. جی ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر اینالسٹ ادیب الزمان صفی صاحب, جنہوں نے پروگرام میں وقت دیا اور بہت اچھے طریقے سے ڈیفائن کیا کہ آگے افغانستان کو کس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں, امریکہ کی ہار کس طریقے سے ہوئی ہے اور انڈیا جو ہے وہ کس طریقے سے اب ہارے گا, بلکہ ہار ہی رہا ہے. اور کشمیر میں اگر ہم بات کریں تو جلد ہی جو ہے وہ بھی امن قائم ہو جائے گا. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ وجیہہ عبدالقادر کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے پروگرام کراس چیک. ہے دوست ذرا اور قریب رگے جان ہو, چنائی چھڑیندا یار چنائی چھڑیندا یار, وجے اللہ والی تار وجے مرشد والی تار. مینوں عشق نہ جاوے کچھ سمجھ نہ آوے, مینوں عشق نہ جاوے کچھ سمجھ نہ آوے, جد سامنے ہووے یار تے نچنا پیندا اے. اس دن تم خوشی منانا, پر سب کے سنگی ہیں, کر ایک بار تو اعتبار, پھر دیکھ تماشا یار